हेलो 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 गुड मॉर्निंग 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 राजस्थान, गुड मॉर्निंग इंडिया, गुड मॉर्निंग दिस मोस्ट ब्यूटीफुल वर्ल्ड, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग, राम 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 राजस्थान, राम राम इंडिया, राम राम दिस मोस्ट ब्यूटीफुल पावरफुल वर्ल्ड, राम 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 राम। कविता भाई साहब की मस्त वाली, हैप्पी वाली, इंजॉय वाली, राम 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 राम। देखिए आज एक बहुत अच्छी सी मस्त सी, बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी, दिल को छू जाने वाली सक्सेस स्टोरी लेके आई हूँ। और ये स्टोरी है पाकिस्तान से। आप इंस्पायर होंगे ना इनकी स्टोरी सुन के। देखिए मैं 1 नवंबर से, जैसे मैंने एलओए प्रैक्टिस स्टार्ट की थी, तो जो पाकिस्तान से और जो बांग्लादेश से हैं वो इनरोल नहीं कर सकते, क्योंकि वहां से वो मनी सेंड नहीं कर पाते हैं किसी वजह से इंडिया में। तो इस वजह से वो इनरोल नहीं कर सकते थे, वो रजिस्ट्रेशन नहीं करवा सकते। तो उन्होंने ये जो अपनी प्रॉब्लम है, ये जो भी इनका मैटर था वो मेरे सामने रखा। मैं दे देती हूँ उनको वैसे भी। तो इस बार कुछ ज्यादा ही आ गए थे, क्योंकि वो कहते कि हम कोई भी किसी का भी सेशन अटेंड नहीं कर पाते हैं, क्या आप हमें दोगे? तो मैंने उनको बोला कोई बात नहीं, आ जाइए। तो मैंने उनको लिंक सेंड किया था। मैंने उनको ही नहीं और है उनको भी किया था। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब वो फीलिंग के साथ, और उनकी सक्सेस स्टोरी भी आती है ना। तो जिनकी अच्छी वाली, सबकी अच्छी होती है, जो बहुत अच्छी वाली है, जो दिल को छूने वाली है, वो सक्सेस स्टोरी है। ये वीडियो पूरा एंड तक सुनना, उनकी जो सक्सेस स्टोरी है वो अच्छे से सुनना, है ना, क्योंकि वो भी बहुत अच्छे हैं, वो भी वहां रहते हैं लेकिन दिल के अच्छे हैं, इंसान अच्छे हैं ना। देखिए एनर्जी एक्सचेंज होती है ना। जब कोई बंदा हाई वाइब्रेशन में है और आगे वाला डाउन भी है ना, तो वो उसको अपलिफ्ट कर लेता है। तो उनको मैंने 2 नवंबर को लिंक सेंड किया था, और वो 2 नवंबर को उन्होंने मेरा ये एलओए प्रैक्टिस ज्वाइन की थी। और उसमें मैं जैसे जो भी आधा घंटा जो भी करवाती हूँ, तो कल उनकी सक्सेस स्टोरी आई, यानी 7 तारीख को सक्सेस स्टोरी आई। 5 दिन में उन्होंने अपना 14-15 साल की जो हेल्थ इश्यू था, और हेल्थ इश्यू क्या था? हेल्थ इश्यू ये था कि उनकी ये 2 उंगलियां हैं, क्योंकि वो एक बहुत अच्छी राइटर है, बहुत अच्छी लेखिका है, और उनकी जो उंगलियां हैं ये दोनों ये जकड़ गई थी, और इस वजह से वो ना तो कोई काम कर पाती और न ही लिख पाती है। लेकिन लिखना भी जरूरी है, क्योंकि उनका पैसा है, ये उनका प्रोफेशन है। तो बहुत मुश्किल से लिखा ही नहीं जाता था, ये कुछ बताया है उन्होंने। और वो कहती कि 5 दिन के अंदर, अब कल वो कहती कि मैं इतना, मेरी बिल्कुल ठीक हो गई है, मैंने आटा भी गूंदा है ना। तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे उनका ये सुन के, क्योंकि वो ये कह रहे थे कि जब आप कुछ करवाते हैं ना, जो प्रैक्टिस करवाते हैं, तो मैं सामने बैठ जाती हूँ और मुझे ऐसे लगता है मैं हील हो रही हूँ। और हीलिंग होती है, क्योंकि उस प्रैक्टिस में हम अफर्मेशन भी बोलते हैं। तो मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि मेरा 11 नवंबर को वेल्थ हीलिंग वेबिनार है, क्योंकि हीलिंग में बहुत पावर है। और ये हीलिंग है जो होपोनोपोनो प्रेयर के द्वारा मैं हीलिंग करवाती हूँ, को क्रिएशन करवाती हूँ। आपको आना है तो आप रजिस्ट्रेशन करवा लेना। व्हाट्सएप नंबर जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, और आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जिस तरह से उन्होंने अपना ये हेल्थ इश्यू सही किया है, उस तरह से आप भी अपनी जो नेगेटिविटी है, मनी को लेके है, कैरियर को लेके है, वो हीलिंग करवाइए। क्योंकि मैं क्या मतलब, वो सुप्रीम पावर मेरे थ्रू करवाती है, क्योंकि मैंने खुद पे पहले काम किया था। तो वाइब्रेशन इतनी हाई हो चुकी है, पता ही नहीं चलता। जब मैं सुबह जब मैं ये एलओए प्रैक्टिस करवाती हूँ, तो आधे घंटे की होती है, और वो 1 घंटा निकल जाता है, पता ही नहीं चलता, क्योंकि इतना अच्छा लगता है। इतनी हाई वाइब्रेशन से करवाते हैं, सभी अच्छा फील करते हैं। तो आप भी अपनी मनी की हीलिंग करवाइए। मनी के आपके ब्लॉकेज जो हो चुके हैं, कैरियर को लेके जो आपने इतने नेगेटिविटी क्रिएट की है, उसको आप उसकी हीलिंग करवाइए। 11 तारीख को 1:11 पे है। आप आना और रजिस्ट्रेशन करवाना, क्योंकि जब हम वहां होते हैं तो बहुत ज्यादा हाई होते हैं, और उसमें मुझे अच्छे रिजल्ट मिले हैं, बहुत इंस्टेंट रिजल्ट मिले हैं। इसमें 5 दिन लगा है, लेकिन वहां भी 5 दिन, चाहे 5 दिन बाद में भी क्यों ना हो, लेकिन हीलिंग तो होती है ना। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, उनके 14-15 साल का जो हेल्थ इश्यू था वो सही हुआ है। और आप भी करवाना, आप भी आना, आपने कैरियर की हीलिंग करवाना, क्योंकि कैरियर को लेके भी, जॉब को लेके कितनी नेगेटिविटी फैला रखी है कि कंपटीशन टफ हो चुका है, 4 ही सीट है, मुझे नहीं मिलेगी, पढ़ते भी हैं फिर भी बहुत ज्यादा डेस्परेट हो जाते हैं। तो आपको यदि करवाना है तो करवा लेना। 11 नवंबर को मैं अपना वेल्थ हीलिंग प्लस कैरियर हीलिंग वेबिनार लेके आई हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ज्यादा अच्छा लगा कि उनका हेल्थ इश्यू सही हुआ है। होता है, अच्छी सक्सेस स्टोरी आती है,
क्योंकि एनर्जी जो होती है वो एक्सचेंज होती है ना। थैंक यू। और आप ये जो सक्सेस स्टोरी है एंड तक जरूर देखना, पूरी सुनना, आपको इंस्पिरेशन मिलेगी। जब वो कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते ना। थैंक यू सो मच। आप इसको पूरा सुनना। थैंक यू सो मच। और ये जो हीलिंग है ये तो एक वैज्ञानिक सिद्धांत है, ये तो काम करता ही है ना। तो और को क्रिएशन में भी बहुत पावर है। जब सब नेगेटिव को क्रिएशन कर सकते हैं तो पॉजिटिव को क्रिएशन क्यों नहीं कर सकते ना। थैंक यू सो मच। ये पूरी सुनना और रजिस्ट्रेशन करवा लेना। 11 तारीख को मेरा वेल्थ हीलिंग प्लस कैरियर हीलिंग वेबिनार है और आपको बहुत सारी कांग्रेचुलेशन। थैंक यू सो मच। आप इस सक्सेस स्टोरी को एंड तक जरूर सुनना, आपको इंस्पिरेशन मिलेगी और आपको बहुत सारी ब्लेसिंग। थैंक यू सो मच। स्टोरी जरूर सुनना। हाय कविता, सलाम, नमस्ते और राम राम। कल मैंने आपका कि जो वेबिनार में मैं मुसलसल शरीक हो रही हूँ, लेकिन कल जो आपने बात की पाकिस्तान से कुछ लोगों ने जो बात की वो सुनकर मुझे बहुत ज़्यादा अफ़सोस हुआ, बहुत शर्मिंदगी का एहसास हुआ। और मैं उन सब की तरफ से और पूरे पाकिस्तान की तरफ से आपसे सॉरी करती हूँ। आपने तो बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया, बहुत बड़ा दिल है आपका कि आपने हमें शिरकत की इजाज़त दी और कोड दिया और हमें इस बहुत अमेजिंग वेबिनार में शिरकत का मौका मिला। तो उससे फ़ायदा उठाना चाहिए, आपका थैंकफुल होना चाहिए। एनीवेज़, अगर किसी ने कोई नेगेटिव कमेंट्स दिए हैं तो मैं आपसे सॉरी करती हूँ। प्लीज़ आप अपना दिल आपका दिल ऐसा है नहीं, लेकिन आप अपना दिल बिल्कुल भी ख़राब नहीं कीजिएगा। कविता जी, मैं एक बात आपसे कहना चाहती हूँ कि जो धर्म है वो इंसानों के लिए बनाया गया है, इंसान धर्म के लिए नहीं बनाए गए हैं, एक बात। और दूसरी बात ये कि दुनिया का सबसे बड़ा धर्म जो है वो मोहब्बत है और दूसरे की रिस्पेक्ट करना है। तो अगर कोई शख्स किसी दूसरे धर्म की रिस्पेक्ट नहीं करता या दूसरे धर्म के मानने वाले को रिस्पेक्ट नहीं देता या कम देता है तो उसका कोई धर्म नहीं है, इसका मतलब ये है। ठीक है, तो हम आपको बहुत रिस्पेक्ट देते हैं। मैं आपके साथ भजन गाती हूँ, मेरे बच्चे भी गाते हैं, हमें बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है। कविता, आप एक आम औरत लड़की नहीं है, आप एक साधारण लड़की नहीं है, आप बहुत ज़्यादा आप गैर मामूली हैं, यानी कि बहुत कीमती हैं। तो मैं कुछ चीज़ें आपसे शेयर करना चाह रही थी, लेकिन मैं सिर्फ इस वजह से नहीं कर रही थी कि आपको ज़्यादा डिस्टर्बेंस ना हो, आपका टाइम वेस्ट ना हो, तो मैं आपको बताती हूँ। कविता जी, मेरे हाथ में बहुत सालों से 14-15 साल से बहुत राइट हैंड में तकलीफ़ होती है, मगर लिखते वक्त। तो मैं चूँकि राइटर हूँ और मेरी जॉब भी यही है कि मैं लिखती हूँ, मैं बुक्स लिखती हूँ। वो बुक्स जो स्कूलों में यहाँ पर पाकिस्तान के कराची के ख़ास तौर पर स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं। तो मैं उस पे बहुत ज़्यादा काम करती हूँ। फिर मैं अफ़साना निगार हूँ, यानी कि शॉर्ट स्टोरीज़ भी लिखती हूँ और बहुत सारे काम करती हूँ लिखने के। तो मेरा हाथ अंगूठा जिसको कहते हैं थंब, वो और एक उँगली जो उसके बराबर वाली होती है, वो दोनों बिल्कुल जैसे अकड़ गई थी लिख कर। तो डॉक्टर ने मुझे मना कर दिया कि अब आप नहीं लिख सकती, लेकिन ये मेरी जॉब है। तो मैं दूसरी जो उँगली, एक बीच वाली जो उँगली होती है ना बड़ी, और जो उसके बराबर होती है रिंग फिंगर जो होती है, उन दोनों में पेन को फंसाकर उससे लिखती थी। तो राइटिंग ख़राब होती थी थोड़ी सी, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता प्रैक्टिस हो गई थी। लेकिन पेन बहुत होता था, बहुत इलाज हुआ है मेरा, बहुत फिज़ियोथेरेपी भी हुई और सब कुछ हुआ। फिर मैंने सारे इलाज छोड़ दिए। अभी जब मैंने आपके वेबिनार में शिरकत की है, मैं शामिल हुई हूँ, तो मैंने जॉइन किया है। तो मेरी ये कोशिश होती है कि मैं जो ना वो कंप्यूटर के स्क्रीन पे हम देखते हैं आपको ना, तो उसके बिल्कुल करीब बैठूं। तो इससे भी झगड़ा होता है, बच्चे मेरे पीछे होते हैं और मैं आगे। तो मैं कहती हूँ कि मुझे ना आपकी बारे में मैं कहती हूँ कि मुझे वाइब्रेशन आती है, मुझे एनर्जी फील होती है, मुझे लगता है कविता जी मुझे देख रही हैं। तो इससे मेरा हार्ट ठीक हो जाएगा। और आप बिलीव करें, जितने भी दिन में वो आपको मालूम है, मेरा हार्ट ठीक हो गया है। अभी आधा घंटा भी नहीं हुआ, मैंने आटा गूंदा है जो कि कई साल से मैं नहीं गूंद रही थी। और मैं बहुत खुश हूँ ये बताते हुए आपको
کہ مجھے صاف محسوس ہوتا ہے، بالکل محسوس ہوتا ہے کہ آپ مجھے دیکھ رہی ہیں، ایون یہ کبھی کبھی آپ وہ بات کہتی ہیں جو میرے دل میں ہوتی ہے تو میری نظر میں آپ کیا ہیں یہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، اس کا اظہار نہیں کر سکتی، کیونکہ میرے پاس ایسے شبد نہیں ہیں، ایسے ورڈز نہیں ہیں جو میں بتا سکوں۔ میں نے آپ کو جس دن آپ کا ویبینار جوائن کیا ہے اسی رات میں نے آپ کو خواب میں دیکھا۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر اس ویبینار کو میں جوائن نہ بھی کرتی تب بھی میرے لیے آپ کا یہی مقام، آپ کے سے یہی محبت رہتی، کیونکہ میں آپ کے چینل پہ آپ کو جیسے ہی آپ اپلوڈ کرتی ہیں کوئی ویڈیو تو میں بہت جلدی اس کو فوراً دیکھتی ہوں۔ تو ویبینار کے دوران جب میں نے جوائن کیا تھا تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ میں نے محسوس کی کہ میرے اندر چینج آ رہا ہے، تو مجھے وائبریشن محسوس ہوتی ہے، اور میں نے اس رات آپ کو خواب میں دیکھا۔ خواب میں نے دیکھا، میں بہت شارٹ کر کے بتاتی ہوں کہ میری آپ سے ملاقات ہوئی ہے، اور میں اتنی حیران ہوں، اتنی خوش ہوں، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ میں آپ سے ملنے گئی ہوں یا آپ مجھ سے، یا ہم کسی درمیانے کسی تھرڈ پرسن کے گھر پہ ہیں، لیکن میں چیخیں مار رہی ہوں خوشی سے۔ میں کہہ رہی ہوں میں نے مینیفیسٹ کیا تھا کویتا جی کہ میں آپ سے ملوں گی، تو آپ کہہ رہی ہیں کہ دیکھیں نہ ہمیں ویزے کی ضرورت پڑی نہ ہمیں پاسپورٹ کی، اور ہم مل رہے ہیں، تو میں بہت خوش ہو رہی ہوں۔ میں کہہ رہی ہوں کہ بہت مجھے مزہ آیا، اور وہ رات کا وہ ٹائم ہے جب آپ 4 بجے 5 بجے جب آپ نا وہ لیتی ہیں ہماری کلاس، تو میں نے کہا یہ تو بہت اچھا وقت ہے، تو انہوں نے کہا آئیے ہم ایک کمرے میں ہیں، آپ نے کہا باہر آئیں دیکھیں کیا ہو رہا ہے، تو کوئی فیسٹیول ہے آپ کا اور اس میں بہت سارے کھانے بن رہے ہیں اور تھالیاں سجی ہوئی ہیں بہت ساری، تو آپ مجھے وہ دیتی ہیں، آپ کہتی ہیں آپ یہ کھائیں، یہ پرساد ہے، یہ بہت اچھا، میں جلدی سے اس کو لے لیتی ہوں اور بہت خوش ہو کے کھاتی ہوں، تو آپ کہتے ہیں آپ انجوائے کریں، آپ یہاں رہیں اور جب تک آپ کا جی چاہے میں پھر آتی رہوں گی آپ سے ملنے۔ غرض یہ کہ میں بہت بہت خوش ہوئی، وہ گھر اور وہ موسم، اس رات کا وہ حصہ، اور میرا آپ سے ملنے کی جو خوشی ہے وہ میں ابھی تک فیل کر رہی ہوں، اور وہ گھر مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کھینچ رہا ہے، تو میرے چیزیں بہت ہی عجیب ہیں جس کو میں خود بھی نہیں سمجھ سک رہی ہوں کہ یہ کیا ہے۔ میں آپ سے بہت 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 پیار کرتی ہوں، بہت محبت کرتی ہوں۔ میرے بچے کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ کچھ دن کے بعد آپ کی شکل بھی انہی کی طرح ہو جائے گی، تو میں نے کہا پھر تو اس کا مطلب یہ کہ میں بہت خوبصورت ہونے والی ہوں۔ ہماری کراچی میں ایک شری نارائن مندر ہے اور وہ بہت پرانا ہے، تو بہت پہلے میری شادی جب نہیں ہوئی تھی تو، اور وہ شہر کے بالکل آخری کنارے پر ہے، تو جب میری شادی نہیں ہوئی تھی اور میں ینگ تھی تو میں اکیلی رہتی تھی، ایک میرے جو گھر والے تھے، جو خاندان والے تھے، انہوں نے مجھے نکال دیا تھا، کیونکہ میرے پیرنٹس نہیں تھے تو بھائی تھے اور بھابیاں تھیں، جو بھی مسئلے ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے، تو میں پینگ گیسٹ رہتی تھی، اور ایک بہت ہی چھوٹی سی دور بستی میں، جو بہت غریب لوگ بیچارے وہاں رہتے تھے، تو میں وہاں، کیونکہ ہمارا گھر بہت پوش علاقے میں تھا، تو میں بالکل آخری سرے پر رہتی تھی، اور وہاں سے میں وہ شری نارائن مندر چلی جاتی تھی اکثر، روز تو نہیں جا سکتی تھی لیکن اکثر چلی جاتی تھی، اور وہاں پر خاموش بیٹھ کے دیکھتی رہتی تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو یہ بہت پرانی بات ہے، اور اس وقت میں نے وہاں بیٹھ کر ایک کہانی بھی لکھی تھی، اور پھر اس کے بعد جب میری شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، تو پھر میں ایک دفعہ اپنے بچوں کو وہاں لے کر گئی، اور میری بیٹی نے اس مندر پہ ایک ڈاکیومنٹری بنائی، جس پر اس کو یہاں پر ڈان نیوز پہ چلایا گیا، اور اس کو جو ہے وہ کیش پرائز ملا، کیمرہ جو کینن کیمرہ کمپنی ہے انہوں نے اس کو پرائز بھی دیا، اور ایک کمپٹیشن میں اس کو شرکت کی دعوت دی۔ تو ایسا ہے کہ سارے لوگ جو ہیں وہ ایک ڈبے میں بند نہیں ہوتے، کچھ لوگ اس سے آؤٹ آف دا باکس جا کر بھی محبت کرتے ہیں، دوستی کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اور آپ ڈیزرو کرتی ہیں کہ آپ کا احترام کیا جائے، آپ کی رسپیکٹ ہے ہمارے لیے، اور میں بہت سارا لو، بہت سارا پیار آپ کو بھیج رہی ہوں، اور پلیز، اور بہت سارا سوری اس چیز کے لیے جو پاکستان میں سے کسی شخص نے آپ سے کہا۔ تو کویتا، بہت سارا پیار، بہت سارا۔ میری بیٹی کمرشل فوٹوگرافر ہے، تو اس کو اپنے کام کے سلسلے میں وہ پروڈکٹ بھی کرتی ہے، پروڈکٹ فوٹوگرافر بھی ہے وہ،
تو اس کو اپنے کام کے سلسلے میں یہاں پر تھر ایک علاقہ ہے، شاید آپ نے نام سنا ہو، جس طرح راجستھان ہے وہاں جس طرح ہم نے سنا ہے کہ وہاں پر ہریالی کم ہے اور زیادہ تر جو ہے وہ صحرا جیسے ریت ہے، مٹی ہے، اس طرح کا شاید، تو اسی طرح کا ہمارا تھر ہے، وہاں پانی کی بھی کمی ہے اور بہت کچھ، تو وہاں پر وہ جب گئی ہے تو وہیں پر اس کی ایک ہندو کمیونٹی کی فیملی سے دوستی ہو گئی، اور انہوں نے جہاں اس کو رہنا تھا وہ ہٹا کر وہ جگہ اس نے منع کر دیا، ان کو ریجیکٹ کیا، معذرت کی، اور اس کمیونٹی کے گھر میں رہی وہ، جہاں وہ لوگ بہت چھوٹے سے ایک جھوپڑے میں مٹی کا گھر تھا اس میں رہی وہ۔ تو اس نے میں نے جب اس کو کال کی، اس نے مجھے بتایا کہ امی میں ان لوگوں کے پاس ہوں، یہ لوگ بہت اچھے ہیں، انہوں نے میری بہت خدمت کی، تو اس نے وہاں پر کھانے کھائے، ان کے ہاتھ کے بنے ہوئے بہت اچھے، یعنی کہ مکھن روٹی اور ایسی چیزیں، بکری کا دودھ پیا، اور تو اس نے کہا وہ صبح اٹھ کے بھجن گا رہے تھے تو میری آنکھ کھل گئی، تو مجھے بہت اچھا لگا، اور ساری چیزیں وہ مجھے بتاتی رہی، تو یقین کریں کہ جب وہ وہاں سے آئی ہے نا تو ان سے بچھڑتے وقت وہ لوگ بھی روئے اور یہ بھی بہت روئی۔ تو جب وہ وہاں رہ رہی تھی تو اچانک یہاں پر لاک ڈاؤن ہو گیا تھا، تو پورا ہمارا شہر بند ہو گیا تھا، تو میں پریشان ہو گئی، میں نے کہا، میں نے اس کو کال کی، میں نے کہا اب تم کیسے آؤ گی؟ اس نے کہا نہیں آپ فکر نہیں کریں، میں آ جاؤں گی۔ تو کافی دور ہے وہ ہمارے شہر سے، ایک لمبا سفر ہے، تو خیر وہ اس نے وہاں سے مجھے ایک اپنی نا پک بھیجی کہ ان لوگوں نے اس کی چٹیاں باندھی تھی بہت ٹائٹ کس کے اور اس کے ماتھے پہ بندی لگائی تھی، تو اس کا نام ہے اسفا، تو اس نے کہا امی میں اسفا سے پشپا ہو گئی تو پھر اس نے اس فیملی کی بھی تصویریں بھیجی، تو میں اور میرے بچے اور ہمارا گھر اس ٹائپ کا ہے، ہمارے یہ اس طرح کی سوچ ہے، تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہاں پر بھی ہم جو کچھ لوگ ہیں، ایک ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر پریتم، اس سے میری بہت اچھی دوستی ہے، وہ یہاں جناح ہاسپٹل میں ہے، وہ ہندو کمیونٹی کا ہے، اور جب وہ میرے گھر آیا تو میں نے اس کو انوائٹ کیا تھا چائے پر اپنے بچوں سے ملانے کے لیے، تو میں نے اس کے لیے ایک ایسا انتظام کیا تھا کہ وہ اونچی جگہ پر اس کو بٹھایا تھا، ہمارے پاس اس وقت صوفہ نہیں تھا، ہم لوگ زمین پہ جو کارپیٹ بچھا تھا اس کے اوپر گدیوں پہ بیٹھے تھے، لیکن اس کو ہم نے ایک اونچی جگہ پر ایک کرسی پہ بٹھایا، تو وہ اتنا پریشان ہو گیا، اس نے کہا آپ کس ٹائپ کے لوگ ہیں، آپ مجھے اتنا اس طرح کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ تو میں نے کہا نہیں اور پھر ہم نے اس کے لیے جو بھی اسنیکس وغیرہ بنائے تھے، ہم نے ساتھ شام کا وقت تھا چائے پی، وہ بہت ہم سے مل کے خوش ہوا، حیران ہوا، پھر وہ ابھی تک کبھی کبھی ہم لوگ ایک دوسرے کو میسج کرتے ہیں، ایک یوٹیوبر ہے سنتوش، اس سے بھی بہت اچھی کل بھی میری بات ہوئی، تو آپ کو میں بتانا چاہتی ہوں کہ پاکستان میں جو اچھے لوگ ہیں، مطلب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میں اچھی ہوں یعنی سلجھے ہوئے لوگ ہیں جن کا ذہن کھلا ہے اور جو میڈیٹیشن کرتے ہیں یا یوگا کرتے ہیں یا کتابیں پڑھتے ہیں، وہ لوگ ان چیزوں کی رسپیکٹ کرتے ہیں، ان کی ایک الگ کمیونٹی ہے، ہم ملتے جلتے ہیں، ہم ہولی دیوالی میں ایک دوسرے کو ہیپی دیوالی کہتے ہیں، اگر من پڑتا ہے تو جاتے بھی ہیں ان کی خوشی میں شریک ہونے کے لیے۔